अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मखसूस नशिस्तों के मामले में सुप्रीम कोर्ट में बहस हो रही है और ये भी बातें हो रही हैं कि पीटीआई के बैक कैंडिडेट्स ने पीटीआई क्यों ज्वाइन नहीं किया, दूसरी पार्टीज क्यों ज्वाइन नहीं की। इस पर सायरा बानो फट पड़ी और खुर्रम दस्तगीर के सामने नून लीग और इनके सहूलतकारों की खूब क्लास लगा दी। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। सुप्रीम कोर्ट में मखसूस नशिस्तों पर केस की समाअत के दौरान हमने देखा जस्टिस अतहर मनिल्ला ने बहुत सारे कॉमेंट्स दिए, खासतौर पर 8 फरवरी के इलेक्शन के हवाले से दरख्वास्त का भी जिक्र किया। आपको लगता है कि सुप्रीम कोर्ट नोटिस ले सकती है इस मामले का? आप मुझसे पूछ रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट नोटिस ले सकती है? सुप्रीम कोर्ट चाहे तो बहुत कुछ कर सकती है। अभी जो वो कहते हैं कि हम सब की आंखें ही अदलिया की तरफ हैं कि ये जो अब वो कहते हैं कि ये जो भी कदम अगर इंसाफ के उसमें उठाए और खुदारा इस मुल्क के ऊपर रहम हो जाए तो हमारी तो नजरें ही उन्हीं पे लगी हुई हैं। लेकिन सारी जितनी भी प्रोसीडिंग्स वगैरह जो और बाकी सब चीजें देखी हैं, मतलब मैं अपना अगर आपको बताऊं तो मुझे हैरत होती है कि मतलब हम लोगों ने पहले मसला खुद बनाया और अब उस मसले का सर जोड़कर हम हल ढूंढ रहे हैं। क्या उस वक्त किसी को नहीं पता था कि आइन और कानून की धज्जियां उड़ाई जा रही है? जिस तरीके से पंजाब में और केपी के में गैर आईनी और गैर कानूनी हुकूमतें थी, फिर जिस तरीके से जो निगरान हुकूमत इन पार्टीज की बी टीम बनी और इलेक्शन में जो कुछ हुआ, किस तरीके से एक पार्टी का निशान लिया गया, उनको मजबूर किया गया कि वो अगर किसी दूसरी पार्टी के साथ वो वहां पर अगर जाएंगे तो फिर सारा कुछ होगा। ये सब कुछ अब एक दूसरे से पूछा जा रहा है। अब इसके ऊपर सवाल किया जा रहा है कि अगर उस पार्टी में क्यों नहीं गए, उस पार्टी का क्यों नहीं हुआ, मखसूस रिश्ते क्यों नहीं मिली। मतलब जो आम इंसान, मैं तो घर में बैठी या बाकी लोगों से इतना पूछते तो हम लोग तो हंस रहे होते हैं कि ये किसको। लेकिन जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में जाने का फैसला था वो लगता है कि शायद ठीक नहीं था। अब हम ये कह सकते हैं सुप्रीम कोर्ट का मूड देखकर। ऑप्शन क्या था? जो वो पीटीआई पार्लियामेंटेरियन थी, फिर वो जो एक साहब आए थे, फिर वो गायब हो गए, फिर उसके बाद उन्होंने आके कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की। ऑप्शन क्या था? आपने इलेक्शन से कुछ दिन पहले आपने बाकी पार्टीज के भी इंटर पार्टी इलेक्शन देखे हुए होंगे कि किस तरीके से किसी पे जुर्माना लगाया और किसी ने बैठ के चाचे मामे ताए को बैठ के बना लिया। और एक आपने बेस पे पूरी दुनिया को नजर आ रहा था, आपको हमें नजर आ रहा था कि पीटीआई के साथ कर क्या रहे हैं। और अब हम उसमें से ये सवाल ढूंढ रहे हैं कि ये जो उनके पास ऑप्शन क्या था अगर वो वहां ना जाते तो। धांधली पे आप लोग भी बात करते रहे हैं। जीडीए ने 16 फरवरी को धांधली के खिलाफ जाम शोर शराबा पर एहतजाज किया था, जबरदस्त एहतजाज किया था। जमात इस्लामी, जेयूआई और पीटीआई ने इसमें शिरकत भी की। फिर इलेक्शन नताइज के खिलाफ आपने 27 फरवरी को यौम स्याह भी मनाया। उसके बाद से खामोशी है। क्या कोई मतलब एक्सेप्टेंस आ गई है, कोई अंडरस्टैंडिंग हो गई है? खामोशी। उसके बाद माह रमजान, फिर कहा ईद के बाद होगा, और ईद के बाद बाखुदा यहाँ पर जो हीट वेव थी और जो यहाँ पर हमारे वोटर्स रिपोर्टर्स जाहिर सब रूरल एरिया और इधर के सबको गंदुम की हेर फेर में ऐसा फंसाया उस बार गाने में कि लोग खुदकुशी करने पे मजबूर हो गए। लोग अपनी गंदुम लेके सड़कों के ऊपर रोने बैठे हुए थे। जिस तरीके से किसानों का इस्तेसाल किया, उस रीढ़ की हड्डी में छुरा घोंपा गया और उस गंदुम स्कैंडल के मुजरिम भी आपके सामने घूमने जा रहे हैं। तो ये सारी चीजें थी। और उसके बाद जो यहाँ पर बिजली का हाल है और इतनी ज्यादा गर्मी है कि आप सोच नहीं सकती। और इस गर्मी में आप मुझे बताएं कि क्या करते हैं। राइट, लेकिन आपने मेरे पिछले प्रोग्राम में कहा था कि पीटीआई आप लोगों से राब्ता ही नहीं कर रही ऑपोजिशन का अलायंस बनाने में। अभी कोई राब्ता हुआ? वो जो बलोचिस्तान में जब ये गए थे, सब गए थे, शाहनाना भी गई थी, तो फिर मेरी क़यादत से बात हुई थी तो वो कह रहे कि जब ये रुख सिंध की तरफ होगा तो फिर उसके बाद फैसला करेंगे। लेकिन सिंध लेवल के ऊपर कोई ऐसी बात नहीं हुई कि हलीम आदिल शेख या कुछ ऐसे उन्होंने कोई बात की हो, असद कैसर वगैरह। मतलब अभी यहाँ पर मोहम्मद जुबैर साहब ने बड़ा खुलकर कहा कि नून लीग के एस्टैब्लिशमेंट से राब्ते होते रहे, एज स्पोक्स पर्सन उनको उसका पता था। जी, चूंकि अभी तक सिर्फ एक उन्होंने वो भी मुबहम सी गवाही दी है, जब तक इसकी कहीं किसी और जगह से तस्दीक नहीं हो जाती तब तक तो ये सिर्फ एक मफरूजा ही रहेगा। खुर्रम साहब, उन्होंने ये भी कहा है कि जनवरी 2023 में पंजाब और केपी असेंबली तहलील होने पर नून लीग के अंदर ये डिस्कस हुआ कि हमने इलेक्शन करवाया तो श्योर 2/3 से पीटीआई जीत जाएगी, इसी वजह से हमने इलेक्शन नहीं करवाया। आई एम श्योर यू मस्ट बी प्रिवी टू दैट। नहीं, ऐसी कोई डिस्कशन नहीं हुई थी। साया मैम, आप लोगों की कोई ऑफिशियल बयान नहीं आया है इस ऑपरेशन पर? आप लोग इसके फेवर में हैं या आप इसके अगेंस्ट हैं? उस मीटिंग में मतलब एक मीटिंग हुई थी और इस पे बाकी सब पार्टी से तो कहा था, लेकिन एएनपी के
ہوتی صاحب نے باقاعدہ مطلب جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ کھڑے ہو کر بات کی تھی، اور آگے سے جو جواب آیا تھا وہ بہت سخت آیا تھا. تو یہ سب پارٹیز اس کے اوپر بات کر چکی ہیں. انہوں نے اپنے KPK میں جو 80,000 لاشیں اٹھائی ہیں اس کا بھی ذکر ہوا تھا، لیکن اس کے بعد یہ بات نہیں ہوئی. اور جو سیکنڈ میٹنگ ہوئی تھی تو میں نے اس نیشنل سیکورٹی کی میٹنگ سے واک آؤٹ کیا تھا، اس لیے کہ مجھے کوئی سوال پوچھنا تھا، لیکن ان لوگوں نے مجھے سوال پوچھنے نہیں دیا. میں نے اسی بارے میں سوال کرنا تھا کہ یہ ایک فرد واحد کی رائے ہے یا ادارے کی رائے ہے. اگر ادارے کی رائے ہے تو پھر اس کو سب نے آن کرنا ہوتا ہے. کہ فرد واحد کی رائے ہے تو وہ بھی پتہ چلنا چاہیے، لیکن مجھے سوال کا جواب ملا نہیں. باقی ایک دہشت گردی بڑھ چکی ہے. میں تو پریا گوادر تک گئی ہوں، ہر 20 منٹ کے بعد مجھے اپنا ID کارڈ پوری فیملی کے ساتھ باہر نکل کر مجھے دکھانا پڑا تھا کہ یہ ہم پاکستان کے شہری ہیں. تو میرے لیے تو سوچ کی بات ہے کہ بارڈر سے دہشت گرد آتے کیسے، یا تو اسمگلنگ کی آڑ میں آتے ہیں یا کیسے آتے ہیں، یہ ایک سوالیہ نشان ہے. اب آپ کا پوائنٹ آ گیا. ایک APC آپ لوگ کال کرنے جا رہے ہیں پختونخوا میں. دیکھیں APC ہمارا کل بھی ایک جرگہ چھوٹا سا ہو رہا ہے قبائل کا. ایز آئی سیڈ میری عوام نے تو کہہ دیا ہمارا زیرو ٹرسٹ ہے، کیونکہ پچھلے 2 سال سے کبھی MPO میں، کبھی دہشت گردی میں، کبھی یہ ATC میں، کبھی کسی نہ کسی چیز میں ہمارے لوگوں کو اٹھا لیا جاتا تھا. اور آج ٹویٹر پہ بھی یہی تھا کہ سب سے پہلے تو PTI کو ہم ختم کریں گے کیونکہ یہ سب سے بڑے دہشت گرد ہیں. مریم نواز نے بھی کہا تھا، اس کے والد نے بھی یہ کہا تھا. وی ڈونٹ ٹرسٹ اینی ون ان کی انٹینشنز. اور یہ یاد رکھے فریا، اگر کسی ملک میں انویسٹمنٹ ختم کرنی ہو، اگر کسی ملک میں آپ نے تباہی لانی ہو اکنامک، وہاں پہ وار سٹارٹ کر دیں. افغانستان تو 40 سال میں امریکہ بن گیا نا وار سے، اتنا وہاں کیوں نہیں انویسٹمنٹ آتی ہے؟ سنگاپور تو کسی جنگ میں نہیں گیا. تائیوان نے بولا امریکہ کو کہ بیک آف، وی ڈونٹ وانٹ ٹو بیکم یوکرین. ہم نے چین کے ساتھ لڑائی نہیں کرنی ہے، ہم نے اپنی زندگی کی کوالٹی رکھنی ہے. اور 200 ایک فائنل تھنگ، 250 سے زیادہ جو ابھی کلادم آرگنائزیشنز ہیں نا پاکستان میں، اس میں سے 200 سے زیادہ پنجاب میں ہیں. لیٹ دم اسٹارٹ وتھ پنجاب، لیٹس سی اٹ. ناظرین، آج سپریم کورٹ میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور دیگر ججز کی طرف سے یہ سوال اٹھایا گیا کہ PTI کے بیک کینڈیڈیٹس نے PTI کیوں جوائن نہیں کی اور دوسری پارٹیز کیوں جوائن نہیں کی، اور سنی اتحاد کونسل کو ہی کیوں چوز کیا. ناظرین، اس وقت کے حالات سب کے سامنے تھے اور یہ ججز بھی سب پاکستان میں ہی رہتے ہیں. PTI سے ان کا انتخابی نشان بلہ چھین لیا گیا. PTI والوں نے ایفیڈیوٹ الیکشن کمیشن کو جمع کروایا، لیکن الیکشن کمیشن نے PTI کے امیدواروں کو PTI کی سیٹس پر ٹکٹ لڑنے کی اجازت نہ دی، اور الیکشن کمیشن نے PTI کی ریکویسٹ کو مسترد کر دیا اور کہا کہ اب آپ PTI کے آزاد امیدوار کے طور پر الیکشن لڑیں گے. اور اس کے بعد جب الیکشن ہوئے تو پھر PTI کے آزاد امیدواروں نے سنی اتحاد کونسل کو جوائن کر، کیونکہ ناظرین یہ تو ہم سب جانتے ہی ہیں کہ نون لیگ پیپلز پارٹی اور MQM پہلے ہی بینیفیشری جماعتیں ہیں، جبکہ JUI کے ساتھ PTI کے پہلے ہی بہت سارے اختلافات ہیں جس کو چاہیے تھا آخر یہ دیکھتے کہ ایسی کون سی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے آج PTI اس حال کو پہنچی ہے. حالانکہ PTI وہ جماعت ہے جو حکومت میں رہ چکی ہے اور پاکستان کی مقبول ترین جماعت ہے. کروڑوں عوام PTI کو سپورٹ کرتی ہے اور عوام کی اکثریت نے سب سے زیادہ ووٹس PTI کو دی. آج نون لیگ اور ان کے صولتکاروں نے PTI کو اس حال تک پہنچا دیا ہے کہ ان کو آزاد امیدواروں کے طور پر الیکشن لڑنے پڑے اور ان سے مخصوص نشستیں تک چھین لی گئی. اگر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ PTI سے ان کا بلے کا نشان نہ چھینتے اور انہیں الیکشن لڑنے کی اجازت دیتے تو آج PTI کے ساتھ یہ تمام ایشوز نہ ہوتے اور الیکشن کا نظام بھی اسی طرح سے سموتھلی چلتا رہتا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اگر ان سے بلے کا نشان چھیننا بھی تھا تو انہیں الیکشن لڑنے کی اجازت دے دیتے. اگر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ان سے بلے کا نشان چھیننا ہی تھا تو اس کے ساتھ یہ فیصلہ بھی دیتے کہ انہیں سیاسی پارٹی کے طور پر الیکشن لڑنے کی اجازت ہوگی. ان تمام ایشوز کی وجہ سے الیکشن کمیشن کو بھی اس بات کا موقع مل گیا کہ وہ PTI کو بطور سیاسی پارٹی الیکشنز نہیں لڑنے دے سکتے. حالانکہ سپریم کورٹ میں یہ باتیں بھی کی جا رہی ہیں کہ PTI بلے کے انتخابی نشان کے علاوہ کسی اور انتخابی نشان پر بھی الیکشن لڑ سکتی تھی. حالانکہ جب بلے کا نشان چھینا گیا اس وقت جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو اس کے ساتھ یہ فیصلہ بھی دینا چاہیے تھا کہ بطور سیاسی پارٹی PTI الیکشن لڑ سکے گی. لہٰذا ناظرین اب دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ قانون و آئین کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے یا پھر کرپٹ اور اشرافیہ لوگوں کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے. ناظرین آپ اس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.